आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाद अब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, या फिर आप चिल्लाकशी करना चाहते हैं, जो लोग अपने मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं वो भी फीस बिल्ला रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग कॉल पे बात करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान आप रब्ता कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम कारी साहब, किसी भी रूहानियत के अमल से जब जिस्म में रूहानियत आती है तो कैसे पता चलता है कि रूहानियत आ रही है? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहली बात तो यह है कि जिस बंदे के अंदर रूहानियत आती है उस बंदे को दुनिया के अंदर दिल नहीं लगता। दुनिया के जितने काम हैं उसको फजूल लगते हैं। उसका काम, उसका दिल, उसकी तबीयत मस्जिद के अंदर खुश रहती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक और मुकद्दस काम करने को उसका दिल करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की प्यारी मखलूक की खिदमत करने को उसका दिल करता है। 24 घंटे उसके अंदर ये तलाशी की एक दिल के अंदर जुस्तजू होती है कि किसी के साथ मदद की जाए और किसी के साथ हेल्प की जाए। वो इसको बहुत ज़्यादा पसंद करता है। सबसे बड़ी बात यह है। नंबर 2 पर जिस चीज़ की आदमी को मोहब्बत होती है वो आदमी उसी तरफ खींचा चला जाता है। मिसाल के तौर पर कोई बंदा किसी से मोहब्बत करता है तो उसका दिल उसी के साथ चलता है। जैसे कि वो मजनू से किसी ने पूछा था कि तुम्हारी लैला बड़ी काली, उसने कहा तुम्हारी आंखों में के अंदर वो बिनाई नहीं है, तुम आंखों से अंधे हो। जब तुम मेरी आंखों से देखोगे तुम्हें पता लगेगा लैला कितना खूबसूरत है। तो ये एक हकीकत है। जब आदमी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर उसकी हाजिरी कबूल होती है तो वो अपने आप को वहां पर ही पाता है। 24 घंटे वुजू के अंदर रहता है और उसके वो काम बनना शुरू हो जाते हैं जिसका उसको तवक्कल और यकीन उसका भी नहीं होता, उसका गुमान भी नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहां से भी उसके काम कर देता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्ताद मोहतरम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अर्ज है, मेरे एक भाई पर पहले जिन्नात के असर थे, अब जादू भी हुआ है, अच्छा इलाज या राय दे दें। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेरे मोहतरम, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके भाई को सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। इसके लिए बिल्कुल आसान अमल है। आप गूगल पर जादू जिन्नात को ख़त्म करने की मुकम्मल पढ़ाई के नाम से हमारी एक है, वो आप डाउनलोड कर लें, या हमारे इस चैनल पर भी है जादू जिन्नात को ख़त्म करने की मुकम्मल पढ़ाई। आप बोलेंगे तो इंशाअल्लाह ताला उसका थंबनेल वगैरह आपके सामने आ जाएगा। हमारी उसके अंदर तस्वीर भी है। आप उसको डाउनलोड करके ज़्यादा से ज़्यादा इसको सुनाएं। उसके अंदर कुछ दिन इसको उल्टियाँ भी लग सकती हैं, थोड़ी सी इसकी तबीयत बिगड़ भी सकती है, मोशन भी लग सकते हैं, लेकिन आपने घबराना नहीं। साथ में कोई सदके का बंदोबस्त कर देना। इंशाअल्लाह ताला इससे भी आपका भाई ठीक हो जाएगा। दूसरे नंबर पर ये एक ऐसी पढ़ाई है, देखने में आप इसको देखेंगे कि बिल्कुल आप कहेंगे कि नॉर्मल है, लेकिन इसके अंदर मेरा 16 साल का एक्सपीरियंस, मेरे बुजुर्गों की बहुत सारी मेहनत इसके अंदर है। यकीन मानेगा आप, जो बंदा इसको प्रैक्टिकल करता है कम से कम 1.5 महीना, तो उसके जादू जिन्नात जड़ से खत्म हो जाते हैं। मोहतरम उस्ताद जी, आपने मुझे पुत्र कहा है, आप एज में मुझसे छोटे हैं। सूरत कौसर का अमल इश्क मशूकी के लिए यूज होता है। मेरे नाकिस इल्म में नहीं था, जितना मेरा इल्म रहा उतनी मैंने बात की। मेरे 5 बच्चे हैं, 2 शहीद हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं मुजाहिद भी हूँ, फिर पाक आर्मी में SSG भी हूँ। आपने अपने इल्म का हवाला दिया कि आपको पता लग जाता है, तो गुस्ताखी माफ, आप मेरे बारे में गलत तस्वुर फरमा रहे हैं। आपसे मेरी बात हुई थी, एक सवाल किया था आपने, सिर्फ अमल में अपने लिए करना चाहता हूँ। जी मेरे मोहतरम, पहली बात तो ये है कि कल मैंने आपको तफसीली इसका जवाब दिया था, लेकिन यहाँ पर जवाब देने का मकसद ये था कि जो मेरे पास कमेंट्स आते हैं उस पर मैं बात करता हूँ। पहले नंबर पर उस्ताद कोई भी होता है ना, वो अगर सही उस्ताद है तो वो अपने बच्चों के लिए ट्रीट करता है। और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह जितने लोग मुझे सुनते हैं, पसंद करते हैं, चाहे नहीं पसंद करते, मेरी राय से इत्तेफाक नहीं करते, तो तब भी मैं अपने बच्चों से ज़्यादा उनसे मोहब्बत करता हूँ। क्योंकि जो मेरा मिशन है, जो मेरा मकसद है, वो कुछ और है। वो ये है कि आप आमिलीन से बचकर आप सही तरह के मुआलिज बने, अपने इलाज खुद कर लें। दूसरे नंबर पर ये आपका एजाज़ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको 2 शहीदों का बाप बनाया, मैं आपको सलूट पेश करता हूँ। नंबर 3 पर आपने कल मुझे तस्वीरें भी सेंड की थी अपने SSG कमांडर की, तो आपको 21 तोपों की सलामी ये फ़कीर करता है। अल्लाह बहुत सारी इज़्ज़तें दे, अल्लाह आपको बरकतें दे।
اللہ رب العزت آپ کے بچوں کے درجات بلند فرمائے اور اللہ رب العزت آپ کو صبر جمیل نصیب فرمائے۔ نمبر 2 پر آپ نے کہا کہ علم کے حوالے سے میں نے کل بھی آپ سے گزارش کی تھی، یہ صرف کمنٹس پہ اس وجہ سے جواب دے رہا ہوں کہ کافی سارے لوگ اس کو دیکھیں گے، وہ کہیں گے کہ شاہ صاحب نے اس پہ بات نہیں کی، کیونکہ جو نیگیٹو کمنٹس ہوتے ہیں تو اس پہ بات کرنا بھی ہے۔ میں نے آپ سے کل بھی بتایا تھا کہ سیم یہی کہانی آپ کی تھی، وہ عشق مشوقی والا تھا، وہ بندہ بھی کراچی سے تھا، اب نام اس کا مجھے نہیں پتا تھا، میں نے اس کو تفصیلی یہ چیزیں بتائی تھی، پھر اس کے بعد یہ کمنٹس آئے، میں نے سمجھا وہی ہے، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ دوسرے نمبر پر انسان کا جو علم ہے یہ ناقص ہوتا ہے، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو ہم بھی تشخیص کرتے ہیں اس کے اندر بعض اوقات اللہ رب العزت بھرم رکھ دیتا ہے، بعض اوقات اس کی حقیقت کچھ اور ہوتی ہے۔ جیسا کہ میں ہمیشہ مثال دیتا ہوں کہ جو سائنسدان ہوتے ہیں یہ بتاتے ہیں کہ فلاں علاقے میں بارش ہوگی، حالانکہ وہ مشینوں پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ صرف پیشن گوئی کرتے ہیں، بعض اوقات بارش ہو جاتی ہے، بعض اوقات نہیں ہو جاتی۔ تو اسی طرح علم کا ہے۔ اسی کے ساتھ ایک دوسری میں آپ کو ایک دلیل دیتا ہوں، امام احمد رضا خان بریلوی جو بریلویوں کے امام ہیں، ان کے پاس ایک جو ان کا مرید تھا، جو ان کا خلیفہ تھا، اس کے باپ علم جفر اور علم نجوم کا بڑا ماہر تھا، جو بندہ اس کو جو نام بتاتا تھا یا جو چیز بتاتا تھا وہ فوراً کاپی پنسل لے کے بناتا تھا۔ اب جو اس کا بیٹا تھا امام احمد رضا خان بریلوی کا جو خلیفہ تھا، وہ اپنے باپ سے بڑا تنگ تھا کہ یہ ہر وقت غیب کی خبریں دیتا ہے، عجیب عجیب قسم کی گفتگو کرتا ہے، عجیب عجیب قسم کی پردہ پوشی کرتا ہے، بہت ساری چیزیں بتاتا ہے۔ تو امام احمد رضا خان بریلوی سے اس نے کہا کہ میں اپنے ابا کو لاؤں گا، آپ اس کی اصلاح کر دینا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ گرمیوں کے دن تھے، جب وہ آیا اس کے آستانے میں تو اس نے کہا کہ آپ سب لوگ دعا کریں کہ اللہ رب العزت بارش عطا فرمائے۔ جب انہوں نے سب نے ہاتھ اٹھایا تو یہ کاپی پینسل لے کے بیٹھ گئے۔ اس نے کہا امام صاحب ایک ہفتے تک بارش نہیں ہو سکتی۔ تو امام صاحب نے کہا ٹھیک ہے، دعا ختم کی۔ انہوں نے کہا کہ باہر جاؤ، یہ گلاس کے اندر پانی ہے یا گلاس کے اندر پانی لاؤ۔ جب باہر گئے تو ایک دم بارش اس کو نظر آئی اور حقیقت میں وہ بارش ہو رہی تھی۔ تو جب وہ اندر آیا تو اس نے کہا کیا ہوا امام صاحب؟ اس نے کہا باہر تو بارش ہو رہی ہے۔ اس نے کہا آپ نے تو کہا تھا ایک ہفتے تک بارش نہیں ہوگی۔ اس نے کہا پتر، جو آپ کے پاس علم ہے یہ ناقص ہے، یہ اللہ رب العزت کی عطا ہے کہ اللہ آپ کا بھرم رکھ دیتا ہے، بعض اوقات نہیں ہوتا۔ تو سر اگر میری وجہ سے آپ کی دل آزاری ہو تو پھر آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔ دوسرے نمبر پر آپ تو ہمارے ملک کا بھی فخر ہیں اور آپ لوگ ہمارے بھی فخر ہیں، کیونکہ آپ لوگ جاگتے ہیں تو ہم سکون کی نیند کرتے ہیں۔ سر مجھے ایک چلہ کرنا ہے، اس کا پورا طریقہ کار بتا دیں اور اجازت بھی دے دیں، شکریہ۔ علم سیکھنے والا استاد کہاں سے ملے گا؟ ایک سوال کا جواب لازمی دیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو لوگ چلہ کشی کرنا چاہتے ہیں، طریقہ کار میں بتاتا ہوں، اجازت دیتا ہوں، اس کی میں فیس لیتا ہوں۔ دوسرے نمبر پر میرے اس چینل پر بہت ساری چیزیں میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہوئی، چلہ کشی بتائی ہوئی ہے، جنات کی حاضری بھی ہے، اور اس کے اندر پری کی حاضری بھی ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں جنات کی حاضری کے حوالے سے۔ اگر آپ وہاں سے کرنا چاہتے ہیں اپنی ذمہ داری پر تو بالکل کر سکتے ہیں، جو میں ٹائم دیتا ہوں تو اس کی فیس لیتا ہوں۔ اور علم سکھانے والا استاد کہاں سے ملے گا؟ یہ آپ کو آسمان سے ملے گا، کیونکہ زمین کے اوپر استاد نہیں ہے، ٹھیک ہے میرے محترم؟ دنیا کے اندر سب کچھ ہے، ڈھونڈنے سے خدا بھی مل جاتا تو استاد کیا ہے؟ السلام علیکم جناب، میں رمیز کراچی سے ہوں، میری والدہ کا نام فلاں ہے اور وہ فوت ہو گئی ہیں 4 سال پہلے، میرے والد بھی۔ کیا آپ ماں کا نام پوچھ کر مریض کا حال بتا سکتے ہیں؟ جیسا کہ میرا نام آپ کو پہلے بھی میسج کیا تھا، خواب میں کسی ولی کی زیارت ہو جائے، مجھے کوئی عمل بتا دیں۔ معزز خواتین و حضرات، جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میں آپ کو آج ایک عمل بتاتا ہوں، جو بندہ اس کو توجہ کے ساتھ دھیان کے ساتھ پڑھے گا، ولی کے ساتھ اللہ رب العزت کے ایسے خزانے چھپے ہوئے آپ کے اوپر ظاہر ہوں گے، یقین مانے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ آپ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، 200 مرتبہ سورت اخلاص مکمل پڑھ لیں، ہر دفعہ بسم اللہ 7 پڑھیں، پڑھنے کے بعد آپ پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اس کا ثواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات کو تحفتاً ہدیتاً پیش کرنے کے بعد آپ پوری امت کے سال ثواب کر دیں اور سو جائیں۔ یہ عمل آپ نے روزانہ کرنا، اس کے اندر ناغہ نہیں کرنا۔ انشاءاللہ تعالی 41 دن آپ کے پورے نہیں ہوں گے، اس سے پہلے اللہ رب العزت کے بہت سارے خزانے آپ کے اوپر ظاہر ہوں گے۔ جب یہ ظاہر ہونا شروع ہو جائیں تو پھر آپ کو معمول کے اندر اس کو وظیفہ بنا دیں، کبھی اس کے اندر ناغہ نہیں کریں، آپ اس وظیفے کو کنٹینیو رکھیں اور اس کے ساتھ صدقہ اپنی حسب توفیق دیتے رہیں تو بہت ساری چیزیں آپ کے اوپر کھل جائیں گی۔ 7 دن والا حصار کی پابندی، حصار کی برکت، جیو مرشاد بلال۔ ماشاءاللہ آپ کھری اور صاف بات کرتے ہیں، پلیز آپ لائف حاضری اور علاج بھی دکھا دیں، پتھریٹا شریف والا جیسے کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کی روحانیت میں مزید اضافہ فرمائے۔ رانا وسیم صاحب بھاولپور سے۔ جی انشاءاللہ تعالی، یہ آج سے تقریباً 5-6 سال پہلے میرے کافی جو قریب میرے دوست ہیں وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ اس طرح کا کام کریں۔ حقیقت میں آپ کو بتاؤں تو مجھے اس طرح کا کام پسند نہیں، میں اپنا تنہائی کے اندر رہنا چاہتا ہوں، خاموشی مجھے پسند ہے۔
चंद लोग मुझे पसंद है, मैं कहता हूँ वो लोग हैं जिनको मैं टाइम दे सकूँ, उनकी खिदमत कर सकूँ, उनके खाने का बंदोबस्त कर सकूँ, उनके साथ टाइम गुजार सकूँ, जो उसका हक है, जो उसकी पढ़ाई है, जो उसका इलाज है, वो सही तरीके से कर सकूँ। मेरे रिकॉर्ड के अंदर ये भी मौजूद है, मैंने तकरीबन 4.5 घंटे एक मरीजों के ऊपर पढ़ाई की है, तो मैं इस चीज़ को पसंद करता हूँ। नंबर 2 पर जब हम हाज़िरी कराते हैं ना मरीज़ों की, ख़ास तौर पर ख़वातीन की, जब बेहोशी के आलम में चले जाते हैं तो उनके कपड़े आगे पीछे हो जाते हैं, उनके पर्दे आगे पीछे हो जाते हैं, तो फिर बहुत सारी चीज़ें रखना ज़रूरी होती है। इसी तरह हमारे दादा हुज़ूर फरमाते थे कि अमलियात करना बहुत आसान है, ख़वातीन के पर्दे का बंदोबस्त करना, उनकी इज़्ज़त का ख़्याल रखना, ये आपके लिए सबसे बड़ा इम्तिहान होता है। तो मैं इस चीज़ पर तवक्को करता हूँ कि जो ख़वातीन हमारे पास चल के आती हैं वो हमारी बच्चियों की तरह होती हैं, तो उनको इज़्ज़त देना सबसे अव्वल तरजीह है।